इंटरनेशनल मार्केट में जो क्रूड ऑयल है वो तकरीबन $122 पर बैरल को क्रॉस कर गया। इसी वजह से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में भी ₹250 पर लीटर के करीब पहुंचा हुआ है और मजीद ऊपर जाने की एक्सपेक्टेशन है। तो यहाँ पे जरा एनालिसिस करते हैं कि फ्यूचर में, नियर फ्यूचर में, लॉन्ग टर्म फ्यूचर में क्या हमें नजर आता है कि ऑयल के ऊपर जाने के ज्यादा चांसेस हैं या ये वापस नीचे आएगा। तो ये कुछ रिसर्च रिपोर्ट्स हैं जो कि डिफरेंट वेबसाइट्स जो कमोडिटीज में डील करती हैं और स्पेशली ऑयल में डील करती हैं उनसे कुछ एक्सर्प्ट्स लिए गए हैं, तो इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि इनमें से जो मेजर रिसर्च रिपोर्ट्स हैं वो इस बात को इंडिकेट कर रही हैं कि ऑयल हो सकता है कि मजीद थोड़ा सा ऊपर चला जाए, और उसकी क्या रीजंस हैं वो देखते हैं। और कहीं कुछ कुछ हमें नजर आता है कि मे भी थोड़ा सा ब्रीदिंग स्पेस मिल जाए, थोड़ा सा नीचे आ जाए। सबसे पहले अगर टेक्निकल साइड पे आए तो ये कहा जा रहा है कि इस वक्त जो प्राइस टू अर्निंग वैल्यूएशन होती है, प्राइस टू अर्निंग रेशो होती है, उसके मुताबिक ऑयल अभी भी अंडर वैल्यूड है एज कम्पेयर टू टेक्नोलॉजी सेक्टर। जो एनर्जी सेक्टर है वो अंडर वैल्यूड है, और ये आप वैल्यूज देख पा रहे होंगे यहाँ पे कि जो एनर्जी की वैल्यू है, पी वैल्यू है, वो 37.20 पे चल रही है। और ये यूएस बेस्ड स्टॉक मार्केट्स से लिए गए हैं ये, क्योंकि मेजॉरिटी हमें वहीं से ही मिलती हैं फिगर सारी, और ऑयल की भी वहीं से सारी डीलिंग होती है, और बाकी कमोडिटीज की भी। और टेक्नोलॉजी की वहां पे सेक्टर की 39.21 है। इसीलिए इस बात के चांसेस हैं, ये इस बात को इंडिकेट करता है कि ऑयल मजीद ऊपर जा सकता है। सेकंड रीजन, जो यूक्रेन ने कल अनाउंसमेंट की कि ऑलरेडी उन्होंने एक्सपोर्ट को काफी कंस्ट्रिक्ट किया हुआ है ड्यू टू देयर क्लैश विद रशियाज इन्वेजन ऑफ यूक्रेन। और मजीद अब जो थोड़ी बहुत एक्सपोर्ट वो कर रहे थे कोल, ऑयल, गैस और वीट की, वो उन्होंने अनाउंस किया कि विंटर में उसको बिल्कुल रोक देंगे, क्योंकि उनके जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने कल स्टेटमेंट दिया है कि हो सकता है ये वर्स्ट एवर विंटर हो फॉर यूक्रेन इन हिस्ट्री, रशिया की इन्वेजन की वजह से भी और दूसरे भी सप्लाई चेन डिस्ट्रक्शंस आ रहे हैं। तो ये भी इस बात की इंडिकेशन है कि देयर इज प्रोबेबिलिटी कि ऑयल मजीद ऊपर चला जाए। ऑल्दो पॉसिबिलिटी है कि कुछ ब्रीदिंग स्पेस मिल जाए, शॉर्ट टू मीडियम टर्म में थोड़ा सा नीचे आ जाए, लेकिन ज्यादा चांसेस इस बात के हैं कि मजीद ऊपर चला जाए। और उसके अलावा जो ओपेक प्लस है उसकी जो आगे स्ट्रेटजी को देखें तो उसमें यही है, वो जो सप्लाई गैप्स हैं उनको फिल नहीं कर पा रहे, और सऊदी अरेबिया ने प्राइसेस बढ़ाई हैं 3 मंथ्स में अरब लाइट की, जो खासतौर पे एशिया को वो सप्लाई कर रहा है, तो उसके भी हमें रिजल्ट्स नजर आ रहे हैं। और इसी वजह से हम देख रहे हैं कि एशियन कंट्रीज, इंडिया, पाकिस्तान वगैरह अब रशिया की तरफ देख रहे हैं कि वहां से कुछ डिस्काउंट्स पे मिल जाए, क्योंकि रशिया पे सैंक्शंस हैं यूरोप की वजह से, और रशिया भी न्यू मार्केट्स ढूंढ रहा है जहाँ पे अपने ऑयल को सेल कर सके। तो इस चीज को भी आगे डिटेल में देखते हैं। लेकिन जो एनर्जी के ट्रेडर्स हैं वो बुलिश हैं, जैसे हमने पहले कहा। उनको लगता है कि ये तो मार्केट बड़ी ऊपर तक रहेगी इसकी ऑयल की प्राइसेस, और रीजन वही है कि सप्लाई टाइट रहेगी चीजों की। यूक्रेन, जिसको ब्रेड बास्केट ऑफ एशिया भी कहा जाता है, और ऑयल और दूसरी एनर्जी एक्सपोर्ट्स और वीट एक्सपोर्ट करता है, वो बंद करने जा रहा है अपनी जो थोड़ी बहुत एक्सपोर्ट हैं। पहले तो काफी ज्यादा थी, लेकिन रशिया की इन्वेजन के बाद जो थोड़ी बहुत रह गई हैं वो भी आगे विंटर में बंद हो जाएंगी इस साल। तो इसीलिए उनके मुताबिक शॉर्ट टर्म जो सप्लाई आउटलुक्स हैं ये ट्रेडर्स के मुताबिक वो अप ही रहेगी ऑयल की प्राइस। एक्सेप्शन वाली बात आ रही है कि इसी 2022 के एंड तक जाके अभी जो रशियन प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट हैं ये मजीद फॉल करने वाली है, 1 मिलियन टू 1.5 मिलियन बिलियन बैरल पर डे। और उसके ये भी एक सिग्निफिकेंट इंडिकेशन है कि ऑयल मार्केट ऊपर ही रहेगी और पाकिस्तान को इस तरह के मसाइल रहेंगे। टेक्निकलिटी और मार्केट वाली बात की तो ये S&P जो इंडेक्स है यूनाइटेड स्टेट्स का 500, उसमें भी यही क्लेम किया जा रहा है कि एनर्जी सेक्टर ऊपर ही रहेगा, क्योंकि उस सेक्टर का जो बेंचमार्क है एनर्जी सेलेक्ट सेक्टर SPDR फंड, उसने 56.3% गेन किया है। और इसके मुकाबले में अगर वैसे ही ओवरऑल उसकी एवरेज देखें S&P 500 की, तो उसने लूज किया है
15% کے راؤنڈ اباؤٹ اس پیریڈ میں، جبکہ اسی کے اندر انرجی سیکٹر ایک میجر گینر رہا ہے۔ اب دوسری سائڈ میں آئیں جو ایک کنٹراڈکٹنگ سائڈ ہے، اس کے مطابق تھوڑی سی بریدنگ سپیس مل سکتی ہے، آلدو بہت زیادہ لوگ اس کی فیور میں نہیں ہیں، لیکن یو نیور نو ان دا مارکیٹ۔ تو لانگ ٹرم ایوریج گولڈ آئل ریشو جو ہوتی ہے اس کے مطابق اگر دیکھا جائے تو کچھ نیچے آ سکتا ہے۔ اب گولڈ آئل ریشو کیا ہے؟ یہ ریشو ہے کہ اور یہ کئی صدیوں سے چلی آ رہی ہے کہ آئل اور گولڈ کی پرائسز آپس میں انٹر لنکڈ ہیں، اور اسی ریشو کو اگر ہم مزید تھوڑا سا ایکسپلین کریں تو اس میں یہ ہے کہ 1 ounce آف گولڈ کتنے بیرل آئل خرید سکے گا، ان کے آپس میں ویلیو ڈیٹرمن ہوتی ہے۔ تو اس کے مطابق 16.53 بیرل ہے، اور اس وجہ سے ان کو لگتا ہے یہ تھوڑا سا اوور پرائس ہے، کچھ نیچے آ سکتا ہے، کچھ بریدنگ سپیس مل سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ دوسری جو ہم نے بات کی وہ کیپیسٹی سائڈ کی پرابلمز ہیں، وہ بھی سپلائی چین ڈسرپشنز کو فلپ کر رہے ہیں۔ اب کیپیسٹی پرابلمز کیا ہیں؟ اس رپورٹ کے مطابق جو سب سے بڑا پروڈیوسر ہے آئل کا اوپیک پلس میں، سعودی عربیہ، اور سیکنڈ پہ عراق، تھرڈ پہ یو اے ای، ان سب کے علاوہ کسی کے پاس اتنی اسپیئر کیپیسٹی نہیں ہے کہ جو رائزنگ ڈیمانڈز ہیں آئل مارکیٹ میں ان کو فلفل کر سکے۔ جیسے یہاں پہ مزید بتایا گیا، رشیا پہ تو سینکشنز لگ گئی، اس وجہ سے مارکیٹ پوری کی پوری ڈسٹربڈ ہو گئی ہے۔ افریقن ممبرز ہیں جو اوپیک پلس میں، نائجیریا اور انگولا، دے آر اسٹرگلنگ ود دیئر ٹارگیٹس، ان کے پاس اتنی اسپیئر کیپیسٹی نہیں ہے۔ اور خاص طور پہ جب کووڈ-19 کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ مارکیٹس ری اوپن ہوئی اور مارکیٹس نے آہستہ آہستہ گروتھ وٹنس کرنا سٹارٹ کی، تو اس ٹائم پہ یہ پرابلم آئی کہ ڈیمانڈ زیادہ ہو گئی انرجی سیکٹر میں، لیکن پیچھے سے سپلائی اتنی نہیں رہی کہ وہ اس رائزنگ ڈیمانڈ کو میٹ کر سکے۔ اور اسی بات کو جو یو اے ای کے منسٹر ہیں، یہ جو بھی نام ہے ان کا دیکھ لیں، تو انہوں نے بھی کہا کہ ابھی تو چائنا نے دوبارہ، آپ کو پتا ہوگا لاک ڈاؤن لگایا تھا، ایک نیا ویریئنٹ وہاں پہ آیا تھا، اور اس کے بعد بھی کچھ پرابلمس تھی وائرس ریلیٹڈ، تو چائنا کے کچھ سٹیز دوبارہ لاک ڈاؤن کی طرف چلے گئے تھے۔ تو اسی چیز کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی چائنا نے واپس آنا ہے مارکیٹ میں، اور ڈیمانڈ میں اس وجہ سے بڑا زبردست قسم کا اضافہ ہونے والا ہے۔ تو جب وہ ہوگا تو پھر تو اور زیادہ بڑی پرابلمز ہو جائیں گی اس ڈیمانڈ کو فلفل کرنے میں۔ اب جو یورپین یونین کا بین ہے رشیا پہ، اس کی آئل امپورٹس جو یورپین یونین کرتا ہے تھرو سی، تو وہ تو 75% کروڈ آئل جو رشیا ان کو ڈیلیور کر رہا تھا وہ ہیمپر ہو جائے گا ان سینکشنز کی وجہ سے۔ اور رشیا کیا کر سکتا ہے؟ رشیا یہ کر سکتا ہے، ایران والی اسٹریٹجی اپنا سکتا ہے، جو کہ وہ اپنانے جا رہا ہے، کافی انڈیکیشنز ہیں اس چیز کی، اور وہ اسٹریٹجی اسمگلنگ کی ہے، آئل اسمگل کیا جائے، اور یہ وہ روٹ ہے جہاں سے وہ کر سکتا ہے۔ یہ کیسپین سی ہے، اس کے اوپر قازقستان ہے یہاں کہیں کر کے، اور اس کے اوپر پھر رشیا، تو وہ اس روٹ سے کیسپین سی سے عراق کی طرف، پھر جارڈن، سیریا، اور اس طرح یورپین مارکیٹس تک پہنچا سکتا ہے۔ لیکن اس کے لیے بھی تھوڑا ٹائم لگے گا، اور اس کی وجہ سے کوئی آئل مارکیٹ میں اسٹیبلٹی نہیں آنے والی۔ اسٹیبلٹی آفیشیل چینل سے ہی آتی ہے، ریگولیٹڈ جو مینز ہوتے ہیں ان کے تھرو ہی آتی ہے، ورنہ مارکیٹ ڈسٹربڈ ہی رہتی ہے۔ اور اس کے علاوہ رشیا کے پاس آپشن ہے کہ ملیشیا اور انڈونیشیا کو کوٹ کر کے جو وہ کر رہا ہے، تو ان کے تھرو چائنا کو اپنی آئل سپلائیز دے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی اس اسمگلنگ میں بھی کافی ٹائم لگے گا یہ چیزیں کرنے میں، کیونکہ آپ دیکھیں کئی ڈیکیڈز لگے ایران کو ایکسپرٹ بننے میں ان دی آرٹ آف ایویڈنگ سینکشنز۔ یہ ان کے اپنے منسٹر نے کہا ہے، if there is an art that we have perfected in Iran, we can teach to others for a price. It is the art of evading sanctions. یعنی اسمگلنگ کے تھرو وہ سپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس پوری ڈسکشن سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نیئر فیوچر اور میڈیم ٹرم فیوچر میں اس بات کے
प्रीटी गुड चांसेस हैं कि ऑयल की प्राइसेस अप भी रहेंगी और ये पाकिस्तान के इंपोर्ट बिल पे बड़ा एडवर्सली इम्पैक्ट होगा इसका। और पाकिस्तान ऑलरेडी स्ट्रगल कर रहा है, डॉलर की प्राइसेस हम देख रहे हैं और रुपी डेप्रिशिएट हो रहा है डेली बेसिस पे। तो ये सारी प्रॉब्लम्स रहेंगी और इस सूरत हाल में अगर रशिया के साथ कोई डिस्काउंटेड ऑयल बाइंग का कोई एग्रीमेंट हो जाए तो वो पाकिस्तान के लिए बेनिफिशियल होगा। लेकिन उसकी भी एक फ्लिप साइड है, वो है कि उससे किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया कुछ एलिनेट हो जाएगा, नाराज हो जाएगा, हो सकता है, क्योंकि वो तो कहते हैं कि हमारा महंगा ऑयल एशियन कंट्रीज खरीदें, और वो नाराज हो गया तो फिर जो डेफर्ड ऑयल पेमेंट्स वाली फैसिलिटी है वो भी रुक सकती है, और जो स्टेट बैंक के पास उन्होंने पैसे रखवाए हुए वो भी वो वापस मांग सकते हैं। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं पाकिस्तान को।